पाकिस्तान में करप्शन कम हो गई। पाकिस्तान का मजमूई स्कोर एक दर्जा बेहतरी के साथ 28 तक पहुंच गया। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2025 जारी कर दिया। रिपोर्ट में पाकिस्तान दुनिया में 136वीं पोजीशन पर आ गया। 2025 में भी गुज़िश्ता 4 सालों की गुड गवर्नेंस और मुसलसल इदारा जाती इस्लाहात की वजह से पाकिस्तान के मजमूई स्कोर में इजाफे का रुझान बरकरार रहा। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में कानून साज इदारों और अदलिया में बदनुमानी के इशारियों में 5 पॉइंट्स तक बेहतरी देखने में आई। बदनुमानी के खात्मे के लिए ठोस और मरबूत इक़दामात किए गए। 3 में से 2 शहरियों को सरकारी इदारों में कभी भी बदनुमानी या बेज़ाब्तगी का सामना नहीं करना पड़ा। गुज़िश्ता साल पाकिस्तान के 135 सरकारी इदारों ने 600 से ज़ायद कामयाब इस्लाहात की। मोदी की क्रिकेट सियासत ने आईसीसी को शर्मिंदा करा दिया। पाकिस्तान ने आईसीसी से अपनी शराइत मनवा ली। क्रिकेट शायकीन के लिए बड़ी खुशखबरी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज ने कौमी टीम को भारत के खिलाफ मैच खेलने की इजाजत दे दी। चेयरमैन पीसीसी मोहसिन नकवी का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से राब्ता। मोहसिन नकवी ने बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के बयान और आईसीसी के जवाब से आगाह किया। मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ ममालिक के क्रिकेट बोर्ड्स को भी एतमाद में लिया। पाकिस्तान ने कौमी मफाद में बाइकॉट का फैसला वापस लिया। दोनों टीमें 15 फरवरी को शेड्यूल के मुताबिक मैच खेलेंगी। बांग्लादेश पर कोई जुर्माना नहीं होगा। एक इवेंट की मेजबानी भी मिलेगी। आईसीसी ने पीसीबी और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के साथ मुज़ाकरात का एलामिया जारी कर दिया। बांग्लादेश की T20 वर्ल्ड कप में अदम शिरकत पर आईसीसी का अफसोस। बीसीबी को मुकम्मल रुकन और आलमी क्रिकेट का अहम सतून करार दे दिया। आईसीसी की जानिब से बीसीबी पर माली इंतजामी या स्पोर्टिंग पाबंदी न लगाने का फैसला। बांग्लादेश को डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी से रजू करने का हक हासिल होगा। आईसीसी इवेंट की मेजबानी मामूल के तरीक़ाकार से मशरूत होगी। 20 करोड़ से ज़ायद शायकीन पर मुश्तमिल बांग्लादेश को अहम क्रिकेट मार्केट करार दिया गया। आईसीसी, पीसीबी और बीसीबी का क्रिकेट की वहदत और सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ पर इत्तफ़ाक़। श्रीलंका के सदर ने वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोन पर राब्ता करके मैच खेलने की दरख्वास्त की थी। श्रीलंकन सदर ने कहा, श्रीलंका में दहशतगर्दी के दौरान पाकिस्तान ने श्रीलंकन क्रिकेट को भरपूर तरीके से सपोर्ट किया। पाकिस्तान ने श्रीलंका के साथ अपने देरीना ताल्लुकात को हर चीज़ पर फोकियत दी। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने दहशतगर्दी के बावजूद श्रीलंका में क्रिकेट खेलने के लिए दौरे जारी रखे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने श्रीलंकन सदर के जज्बात का खैर मकदम किया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने भी पाकिस्तान से भारत के खिलाफ मैच का बाइकॉट खत्म करने की अपील की थी। बीसीबी के सदर अमीनुल इस्लाम ने कहा कि वो पाकिस्तान के जज्बे और बीसीबी की हमायत को समझते हैं। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हमायत पर बीसीबी का इजहार तशक्कुर। दोनों ममालिक के दरमियान क्रिकेट में यकजहती की मिसाल कायम की। पाक भारत T20 वर्ल्ड कप मैच की बहाली से आईसीसी को $174 मिलियन का फायदा होगा। पाक भारत मैच के ऐलान के बाद कोलंबो के फिजाई टिकट्स महंगे हो गए। एयर टिकट्स की कीमतों में 10 से 60 हजार रुपए तक इजाफा रिकॉर्ड। पाक भारत मैच से कोलंबो की होटल इंडस्ट्री में खुशी की लहर दौड़ गई। शाकीन की बड़ी तादाद की कोलंबो आमद मुतवक्के। मैच मनसूख होने की सूरत में ब्रॉडकास्टर्स और नोवा इंटरनेशनल पाकिस्तान आर्मी टीम स्पिरिट मुकाबला अख्ताम पजीर। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इख्तितामी तकरीब के मेहमान खसूसी थे। फील्ड मार्शल ने पेशावराना महारत, जिस्मानी और जहनी सलाहियत का मुजाहरा करने पर शरीक टीमों को सराहा। फील्ड मार्शल ने मश्क में मुकाबला की सलाहियत और लगन की भी तारीफ की। ऐसी बैन अल-अक़वामी मशकें इज्तिमाई तैयारी और जदीद हरबी तकनीक अपनाने में मददगार साबित होती हैं। किरदार साजी, जर्रत और मुकाबला करने की सलाहियत बड़ी अहमियत की हामिल होती है। ये इक़दार पाक फौज की तुर्रा इम्तियाज है। पाकिस्तानी जवान खासकर दहशतगर्दी में इसका मुजाहरा भी कर रहे हैं। ISPR के मुताबिक टीम स्पिरिट मुकाबला 60 घंटों पर मुश्तमिल एक सख्त और पेशावराना पेट्रोलिंग मश्क है। पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान नेवी की 16 मकामी टीमों, पाकिस्तान एयरफोर्स के मुबस्सरीन की भी मश्क में शिरकत। मुकाबले में बहरीन, बांग्लादेश, बेलारूस, मिस्र, इराक, उर्दन, सऊदी अरब, मलेशिया, मालदीव, मराकश, नेपाल, कतर, श्रीलंका, तुर्किया, अमेरिका और उज़्बेकिस्तान समेत 19 ममालिक की टीमों ने शिरकत की। इंडोनेशिया, म्यांमार और थाईलैंड ने बतौर मुबस्सर तकरीब में शिरकत की। एडवोकेट सलमान सफदर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट मुकर्रर। जेल में बानी PTI से आज ही मुलाकात का हुक्म। बानी की हालत से मुतालिक रिपोर्ट जमा करवाने के हिदायत। बानी PTI से
ان کے وکلاء کی ملاقات کے معاملے پر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس شاہد بلال حسن پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ چیف جسٹس پاکستان نے لطیف کھوسہ کو بات کرنے سے روک دیا۔ بیرسٹر سلمان صفدر عدالتی کمیشن کے طور پر ملاقات کر کے رپورٹ دیں گے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ کل ہم رپورٹ دیکھ کر پرسوں سماعت کریں گے۔ 24 اگست 2023 کا بانی کی جیل سہولیات سے متعلق حکم موجود ہے۔ عدالت کے حکم پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ عدالت کی تفصیلیں بتایا جائے کہ بانی کس حال میں ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ سلمان صفدر کو جیل کے باہر انتظار کرایا جائے۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان امان بیرسٹر سلمان صفدر کو ملاقات کا ٹائم بتائیں۔ توشہ خانہ فوجداری کیس کے ٹرائل کے خلاف اپیلوں پر سماعت 12 فروری تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹیکس دہندگان کا ڈیٹا فراہم کرنے سے روک دیا۔ پاکستان انفارمیشن کمیشن کا حکم معطل کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف بی آر کی درخواست پر احکامات جاری کر دیے۔ جسٹس خادم حسین سومرو نے پاکستان انفارمیشن کمیشن کے 8 جنوری 2026 اور 3 دسمبر 2025 کے حکم نامے معطل کیے۔ فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا گیا۔ ایف بی آر کے وکیل حافظ احسان کھوکر نے کہا پاکستان انفارمیشن کمیشن نے اپنے قانونی اختیار سے تجاوز کیا۔ احکامات ٹیکس دہندگان کی رازداری کے تحفظ کے لیے بنائے گئے، خصوصی مالیاتی قوانین سے براہ راست متصادم ہے۔ اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں بارش، مری اور گلیات اور آزاد کشمیر کی وادی نیلم اور وادی لیپا کے بالائی علاقوں اور پہاڑوں پر برفباری کا سلسلہ دوبارہ شروع۔ ریشیاں لیپا روڈ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔ وادی نیلم میں بجلی اور مواصلات کا نظام متاثر۔ نیلم ویلی روڈ پر غیر ضروری سفر سے روک دیا گیا۔ سردی کی شدت میں اضافہ۔ ایبٹ آباد، ہری پور اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ پہاڑی مقامات ٹھنڈیانی اور ایوبیہ میں 7 انچ تک برفباری ریکارڈ۔ مانسہرہ کے بالائی علاقوں کونچ ویلی اور سن ویلی میں بارش، پہاڑوں پر برفباری جاری۔ نتھیا گلی اور بالائی علاقوں میں بھی برفباری۔ مری میں تقریباً 3 انچ اور گلیات میں 6 انچ برف پڑ چکی۔ برفباری کی وجہ سے مقامی لوگ گھروں تک محدود ہو گئے، تاہم شاہراہیں مکمل طور پر کھلی ہیں اور ٹریفک کی روانی برقرار ہے۔ سیاحوں اور شہریوں کو احتیاط برتنے کی ہدایت۔ اوگی میں بھی برفباری۔ پنجاب کے کئی شہروں میں بارش۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برفباری کا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہنے کا امکان۔ بارش کے باعث جڑواں شہروں میں ٹریفک کی روانی متاثر۔ نیٹ میٹرنگ ختم، بلنگ شروع۔ سولر صارفین کو یونٹ کی قیمت دینی ہوگی، یونٹ کے بدلے یونٹ کی فراہمی نہیں ہوگی۔ نیپرا نے نیٹ میٹرنگ ریگولیشنز 2026 کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صارفین کو اب یونٹ کی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ نیشنل گرڈ کو اضافی بجلی کی فراہمی پر صارفین کو ساماہی بنیادوں پر ادائیگی کی جائے گی۔ نیٹ میٹرنگ کے لیے معاہدے کی مدت 5 سال تک محدود کر دی گئی۔ معاہدہ ختم ہونے کے بعد مزید 5 سال کی تجدید ممکن ہوگی۔ نئے نیٹ میٹرنگ ریگولیشنز کا اطلاق بایو گیس صارفین پر بھی ہوگا۔ ڈسکوز صارفین دو طرفہ میٹر یا علیحدہ میٹر لگوانے کے پابند ہوں گے۔ بلنگ سائیکل کے اختتام پر نئے نظام کے تحت بل جاری رہے گا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان، انڈیکس میں 829 پوائنٹس کا اضافہ، مارکیٹ میں 1,83,000 کی نفسیاتی حد بحال۔ 100 انڈیکس 1,83,000 سے زائد پوائنٹس پر ٹریڈ۔ گزشتہ روز انڈیکس 1,82,340 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ اسلام آباد دھماکے میں زخمی ہونے والا ایک اور نوجوان دم توڑ گیا۔ شہید ہونے والوں کی تعداد 34 ہو گئی۔ خودکش حملے کی مزید ویڈیو سامنے آ گئی۔ حملے کے وقت امام بارگاہ کے گیٹ یا باہر پولیس کی کوئی سیکیورٹی نہیں تھی۔ سیکیورٹی کے لحاظ سے امام بارگاہ ختیجۃ الکبریٰ ایک کیٹیگری میں آتی ہے۔ حملہ آور پیدل چل کر امام بارگاہ تک پہنچا اور گیٹ کے قریب پہنچتے ہی فائرنگ شروع کر دی۔ حملہ آور کی فائرنگ سے قریب موجود لوگ بھاگنا شروع ہو گئے۔ حملہ آور امام بارگاہ کے اندر پہنچنے تک پسٹل سے فائرنگ کرتا رہا ہے۔ ناقص سیکیورٹی فرائض میں غفلت اور لاپرواہی پر تھانہ شہزاد ٹاؤن کے SHO اشفاق بڑائچ کو معطل کر دیا گیا۔ ثانیہ گل پلازا پر چیف فائر آفیسر کا جواب سندھ ہائی کورٹ میں جمع۔ آئینی درخواست کی سماعت کے دوران جواب جمع چیف فائر افسر نے کہا کہ فائر سیفٹی قوانین پر عمل کروانا فائر بریگیڈ کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ فائر بریگیڈ حکام نے 2021 میں گل پلازا میں فائر سیفٹی سروے کیا تھا۔ فائر سیفٹی انتظامات میں خامیوں پر گل پلازا انتظامیہ کو آگاہ کیا گیا تھا۔ چیف فائر افسر نے کہا کہ متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر فائر سروس سے متعلق میٹنگ اور سروے کرتے ہیں۔ چیف سیکرٹری نے متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر کے تحت فائر سیفٹی آڈٹ کمیٹیاں بنائیں۔ کمیٹیاں دیگر محکموں کے ساتھ مل کر کمرشل عمارتوں میں فائر سیفٹی آڈٹ کر رہی ہیں۔